हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग, सब मस्त हो गए। तो दोस्तों आज की वीडियो लेकर आया हूँ मैं, जश्न ईद मिलादुन्नबी मनाना कैसा है। तो दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए। जिस तरह से बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल रहता है कि हुजूर की पैदाइश की खुशी नहीं मनानी चाहिए, ये किसी शरीयत में नहीं है, किसी कानून में नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो है सुन्नी उलमा और बहावी उलमा और अहले हदीस। तो आज की वीडियो में देखते हैं उनके नज़रिया क्या कहता है हुजूर की पैदाइश के बारे में, मतलब क्या खुशी करनी चाहिए। तो देखते हैं पहले जो अहले हदीस और बहावी उलमा क्या कहते हैं नबी के बारे में, मतलब उनकी पैदाइश के बारे में। तो देखते हैं, आइए देखते हैं उनका क्या नज़रिया है इसके बारे में। To ask me a question that about ईद मिलादुन नबी। आप देखेंगे कि हमारे मुस्लिम माशरों में जितने हैं, खुसूसन इंडिया, पाकिस्तान और ममालिक में, कि एक ईद मिलादुन नबी मनाया जाता है, वो बर्थडे ऑफ द प्रॉफिट। और अगर आप देखेंगे ये 12 रबी अव्वल है। और जहां तक कि हमें हदीस की रोशनी में हमें यह साबित नहीं होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपना सालगिरह बनाए, या सहाबाज ने या ताइन या तबे ताइन ने कभी उनका सालगिरह बनाए। तो जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी कहा नहीं कि मेरा सालगिरह बनाओ, या कभी साहबाज ने नहीं बनाए, और अगर आज हम उनका सालगिरह बनाते तो ये बिदअत हो जाता है। तो सालगिरह बनाने की कोई जरूरत नहीं है। ऐसा कोई इस्लाम एक मजहब के अंदर नहीं है, कुरान में भी नहीं, शरिया में नहीं। ये एक वेस्टर्न कल्चर है कि हमें सालगिरह बनाना चाहिए। और ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से कि अगर आप गौर करेंगे 12 रबी अव्वल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्थडे भी है, और साथ साथ उनका इंतकाल भी 12 रबी अव्वल में हुआ। तो अगर मैं आपसे पूछूंगा कि 12 रबी अव्वल उनका डेथ एनिवर्सरी बना रहे, बर्थ एनिवर्सरी बना रहे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जैसा कहते हैं मकरू मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में, कि उनने प्लान किया और प्लॉट किया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भी प्लान किए, और अल्लाह इज द बेस्ट ऑफ प्लानर। तो ये कोई कुरान और हदीस की रोशनी में साबित नहीं ईद मिलादुन नबी बनाना, और हमें बनाने की जरूरत नहीं है। ये जिस तरीके से क्रिश्चियन लोग ईसा अलैहि सलाम का बर्थडे बनाते हैं, ये अलग मजहब है, इस्लामिक मजहब में इसकी कोई इजाजत नहीं। क्या 23 साल में क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपना जन्मदिन खुद मनाया है? पूरा कुरान तुम्हारे सामने मौजूद है, एक दलील दे दो। बुखारी, मुस्लिम, तिर्मिजी, नसई, अबू दाऊद, इब्न माजा, बैहकी, दारमी, मुस्नद अहमद, मुवत्ता इमाम मालिक, हदीस की इन सारी किताबों को उठाकर हमें एक दलील दे दो। 23 साल की नबी जिंदगी में अल्लाह के रसूल ने कभी अपना ईद मिलाद मनाना इस्लाम में इजाफा है, इस्लाम में वेल्डिंग है, टाट की पेवंदकारी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के अंदर जितने रबीउल अव्वल आए कभी ईद मिलाद नहीं मनाई। मुझे कल ही किसी भाई ने क्लिप भेजा हज़रत कादरी साहब का, वो खोल के बैठे हैं किताबें। 10वीं सदी में उसने मनाया, 12वीं सदी में उसने मनाया, 9वीं सदी में उसने मनाया, 8वीं सदी में उसने मनाया, बुजुर्गों के हवाले दे रहे हैं। हम कहते हैं भाई आपने ये हवाले दे के क्या कमाल कर लिया? ये तो हम खुद मान रहे हैं कि ये काम शुरू हुआ है 6वीं सदी हिजरी के लास्ट में। मलक मुजफ्फर ने, शाह अरबल ने इस बिदअत की बुनियाद रखी। अगर आपको दावा है ईमान का, अकीदे का, तो मुझे दिखाओ अबू बकर ने मनाया, उमर, उस्मान, तलहा, साद, सईद, जुबैर रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने मनाया। सहाबा का दौर जिसके बारे में प्यारे नबी ने फरमाया था बेहतरीन दौर मेरा, फिर मेरे बाद, फिर उसके बाद ताबईन ने मनाया, तबा ताबईन ने मनाया, मुहद्दिसीन ने मनाया, आइमा दीन ने मनाया। ये तो 6वीं सदी हिजरी से आपने इसकी बिदअत की। रबीउल अव्वल के बारे में लोग अक्सर एक सवाल पूछते हैं कि ईद मिलादुन नबी मनाना, उसमें जश्न करना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पे खुशी मनाना, ये इस्लाम में कैसा है? हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत देखते हैं, इसलिए 12 रबीउल अव्वल अगर नबी का यौम विलादत है भी, तो बहुत कुछ भी अगर करना है तो रोजा रखना, हम तो उसके भी कायल नहीं है रोजे रखने के, क्योंकि नबी ने पीर का रखा है, 12 रबीउल अव्वल का नहीं रखा। लेकिन अगर आपको खींच तान के कुछ ना कुछ साबित करना ही है, तो आप इस दिन को रोजे का तो करार दे सकते हैं। आप इस दिन को सेलिब्रेट करना या ईद करार देना आपके लिए मुमकिन कुरान और सुन्नत नबी की तालीमात के मुताबिक ईद का दिन करार देना मुमकिन नहीं है।
تو دوستو میں نے ابھی آپ کو دکھایا اہل حدیث کا نظریہ اور وہابی کا نظریہ کیا ہے جشن عید میلاد النبی کے بارے میں. جس طرح سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے حوالہ دیا، حضور نے کبھی اپنی ولادت کی خوشی نہیں منائی اور نہیں کہا. اس کے بعد توصیف رضا نے بھی یہی بیان دیا کہ کسی بھی حدیث میں نہیں ہے، ثابت نہیں کیا گیا ہے کہ حضور کی ولادت کی خوشی منائے. اور جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ کسی صحابہ نے نہیں منائی حضور کی ولادت کی خوشی، اور کسی صحابہ سے ثابت بھی نہیں ہے. اور اس کے بعد طارق مقصود نے بھی یہی بیان دیا کہ آپ روزہ رکھ سکتے ہو پر جشن عید میلاد نہیں منا سکتے. اور جرجیس کا بھی یہی کہنا ہے. جس طرح سے انہوں نے بھی یہی حوالہ دیا. اس کی ویڈیو دیکھ چکے آپ ان لوگوں کی. اور اس کے بعد میں آپ کو دکھانے والا ہوں سنی علماء کا کیا ہے اس کے بارے میں نظریہ. تو دیکھتے ہیں جشن عید میلاد النبی کے بارے میں یہ لوگ کیا کہتے ہیں سنی علماء. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون. 11واں پارہ سورہ یونس آیت نمبر 58. ٹھیک ہے، یاد کر لینا. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ ترجمہ بھی کیا اعلیٰ حضرت نے کیا. تم فرماؤ اللہ ہی کے فضل اور اسی کی رحمت اور اسی پر چاہیے کہ خوشی کریں، وہ ان کے سب دھن دولت سے بہتر ہے. اللہ کی رحمت اور فضل پر خوشی کریں تو سب دھن دولت سے بہتر ہے. اچھا، پھر اللہ کی کوئی بھی رحمت ہو تو خوشی کرنے کا حکم ہے، تو جو سب سے بڑی رحمت ہو، جو سب سے بڑی نعمت ہو. اب آپ پہ ہو سکتا ہے کوئی کہے یار نبی پاک اللہ کی رحمت ہے، یہ کہاں سے آیا بھائی؟ اور پھر قرآن کا ریفرنس دے دیتا ہوں. اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. میرے آقا تو سارے جہان کے لیے رحمت ہیں. احادیث میں یہ مضمون ملتا ہے، حدیث قدسی ہے، اے محبوب تجھے نہ بناتا تو یہ کائنات ہی نہ بناتا. جو وجہ تخلیق کائنات ہیں، جس کے سبب یہ دنیا بنی ہے، ان کی آمد کی خوشی کیوں نہ منائیں؟ تو انشاءاللہ دھوم دھام سے میلاد منائیں گے. پرچم بھی لگائیں، لائٹیں بھی لگائیں، مگر چوری کی نہیں، بل دے کر. بے شک 2 ٹیوب لائٹیں لگائیں، 2 بلب لگائیں، مگر بل دینا ہے، کیونکہ ناجائز طریقے سے ثواب نہیں ملتا. محفل نعت کریں، کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں. ٹھیک ہے. اچھا، اب پرچم کس لیے لگائیں؟ کہ دن میں کوئی آپ کے گھر کے پاس سے گزرے تو پتہ چلے یہ عاشق رسول کا گھر ہے. لائٹ اس لیے لگاؤ کہ رات میں گزرے تو پتہ چل جائے یہ میلاد منانے والے کا گھر ہے. ہاں، ابھی کچھ لوگ نکلیں گے یا نکلنے کی تیاری کر رہے ہوں گے، یار یہ لائٹیں کی جگہ جو ہے کسی غریب کی شادی کر دو، یہ نیاز جلوس کرتے ہو تو کسی مریض کا علاج کرا دو. اب تو ان کو جواب بڑا تگڑا دینا ہے. اربوں روپے ان سیلاب زدگان میں انہوں نے ہی بانٹے ہیں جو سرکار کا میلاد بھی مناتے ہیں. انشاءاللہ مسلمانوں کی مدد بھی کریں گے اور میلاد بھی منائیں گے انشاءاللہ. بلکہ مزے کی بات بتاؤں، دعوت اسلامی والوں نے تو یہ طے کیا ہے کہ ان سیلاب زدگان کی خیمہ بستیوں میں جا کر ان کے ساتھ میلاد منائیں گے انشاءاللہ. ہاں، ادھر بھی پرچم لہرائیں گے، ان کو انشاءاللہ بریانی بنا کر فاتحہ پڑھ کر سرکار کی میلاد کا لنگر بھی کھلائیں گے انشاءاللہ. اصل پرابلم پرانا ہے. ہاں، یہ میں آپ کو بتاؤں، میرے آقا کی جب ولادت ہوئی تھی نا تو شیطان نے سر پہ خاک ڈالی تھی. تو آپ انشاءاللہ خوشیاں منائیں، کیونکہ نبی پاک کی جو خوشی مناتا ہے اللہ اس کے گھر میں خوشی داخل کر دے. رسول کی میلاد ضرور مناؤ، رسول کا جنم دن ضرور مناؤ، کیونکہ جو جنم لیتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا، جو خدا ہوتا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا. پیدا ہوا ہے تو خدا نہیں ہے. توجہ چاہوں گا، اگر پیدا ہوا ہے تو خدا نہیں ہے، اور اگر وہ خدا ہے تو پھر پیدا نہیں ہے. میلاد النبی مناؤ تاکہ دنیا سمجھے یہ میلاد مصطفیٰ ہے. بولے یہ تو میلاد منانا شرک ہے. What do you mean by شرک؟ جو خدا ہے، اللہ ہے، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں کسی کو پارٹنر بنانا یہ شرک. شریک کرنا یہ شرک ہے. شرکت دینا کسی کو اللہ کی ذات صفات میں وہ شرک. تو میلاد کیسے شرک ہوگا؟ اللہ تو پیدا ہی نہیں ہوتا، اللہ کی میلاد نہیں. بھائی میرے، میلاد کوئی ٹیپیکل ورڈ نہیں ہے. یوم میلاد اس کی ہندی ہے جنم دن، انگریزی ہے برتھ ڈے، عربی ہے یوم المیلاد.
तो मुस्तफा पैदा हुए, मुस्तफा पैदा हुए हैं, कहीं इनको कोई खुदा ना कहे। काहे को कोई खुदा कहे? अरे भूल गए। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने नमरूद से कहा था, मेरा खुदा पूरब से सूरज निकालता है, मेरा खुदा पूरब से, तू खुदा है तो पश्चिम से निकाल। अब्बास से किसी ने कहा था अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत, तो बुखारी उठाना, फरमाने लगे मुहम्मदुन नेमतुल्लाह। बुखारी है बुखारी, फरमाया मुहम्मद अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, सल्लल्लाहु, ये सबसे बड़ी नेमत है। कुछ कर तो सही ना यार। एक मुझे कहने लगा नहीं वो 9 रबीउल अव्वल को आए थे, तो मैंने कहा 9 को मिलाद मनाओ, कोई मसला नहीं, 9 को मिलाद मनाओ, कोई मसला ही नहीं, हम तो सारा साल मनाते हैं, बस 9 को मनाओ ना भाई। कौन कहता है ईद नहीं हम कहते? मैंने कहा चलो जश्न मिलाद कह लिया करो, मिलाद ही कह लो, ये कह लो तुमने खुशी मनानी है तो महफिल मिलाद कह लो ना, ईद कहो, ईदे 2 ही है। मैंने कहा नहीं वो भी तेरी गलती है, मेरे नबी ने कहा हर जुमा मेरी उम्मत की ईद है। और कुरान पाक पढ़, कुरान पाक पढ़। हजरत ईसा कहते थे या अल्लाह जब तू मन्नो सलवा नाज़िल करेगा वो दिन हमारे लिए ईद का दिन होगा। और सियासता पढ़, हजरत उमर कहा करते थे जिस दिन दीन मुकम्मल हुआ यौम अकमलतु, जिस दिन दीन मुकम्मल हुआ यौम अकमलतु लकुम, ये आयतें नाजिल हुई, तो फरमाया वो दिन हमारे लिए ईद का दिन था। यहूदी हमें कहते थे ये आयतें हम पे आती तो हम ईद मनाते, ये भी तेरी गलती है कि ईदें 2 ही हैं। रब जब भी किसी को दीद कराए वो ईद का ही दिन होता है, वो ईद का ही दिन होता है भाई। हमारे लिए सबसे बड़ी ईद ये है, इसलिए कि बाकी ईदें इसी ईद का सदका है, सल्लल्लाहु ताला अलैहि। तो ईद मिलादुन नबी पे इजहार मुसर्रत करना, खुशी का इजहार करना, खुशी का इजहार करना, ये तो ईमानी तकाजा है, ये तो रूह का तकाजा है। मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मरवियात से है कि हुजूर अलैहिस्सलाम मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए तो सहाबा बैठे हुए थे, तो बैठ करके वो उनका बाहमी किसी उन्वान से गुफ्तगू का जलसे का स्टाइल था, बल्कि हदीस के लफ्ज़ हैं कि हुजूर आए तो फरमाया मा अजलसकुम, तुम क्यों बैठे हुए हो, तुम्हारे इस जुलूस का, बैठने का, जलसे का क्या मकसद है? तो सहाबा ने जो जवाब दिया वो सुनने के काबिल है। उन्होंने कहा जलसना नज़कुरुल्लाह व नहमदुहु अला मा हदाना लिल इस्लाम व मन्ना अलैना बेका। हुजूर हमारे बैठने का मकसद ये है कि हम अल्लाह की हम्द बोल रहे हैं, उसकी सना कर रहे हैं, उसका शुक्रिया अदा कर रहे हैं इस बात पर कि उसने हमें हिदायत इस्लाम दी और आपकी सूरत में हमारे ऊपर करम फरमाया, व मन्ना अलैना बेका, आपकी सूरत में हमारे ऊपर करम किया। और अगर इसको हजरत हसन बिन साबित के लहजे में देखना चाहो तो उनके सरी लफ्ज़ ये हैं, मन्ना अलैना रब्बुना अम बअसा फीना मुहम्मदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे रब ने हमारे ऊपर एहसान किया है कि मोहम्मद अरबी अता कर दिए। और अगर इसका उर्दू में मंजूम तर्जुमा चाहो तो यही तर्जुमा होगा, फजल रब्बुल उला और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफ़ा और क्या चाहिए, मन्ना अलैना रब्बुना अम बअसा फीना मुहम्मदा। तो उन्होंने कहा कि हम इस पर अल्लाह का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि अल्लाह ने आपकी सूरत में हमारे ऊपर एहसान किया है। जब सहाबा ने ये बात कही तो हुजूर मुस्कुरा के गुजर जाते, कहते कि अच्छा काम है, और अगर अच्छा नहीं था तो रोक देते। लेकिन हुजूर फरमाया क्या सहाबा तुम इस बात पे कसम उठा सकते हो कि इसीलिए बैठे हो? तो सहाबा को हैरत तो हुई होगी कि इस बात पर कसम लेने का क्या मकसद है, लेकिन हुजूर ने कहा तो उन्होंने बरजस्त अर्ज की हुजूर हम अल्लाह की कसम उठा के कहते हैं इसीलिए बैठे हो। हुजूर ने बाकायदा हदीस में आता है, मुस्लिम की रिवायत है, सुनन निसाई में है, बाकी कुतुब हदीस में है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनसे कसम मांगी, मुझे कसम दो कि तुम इसीलिए बैठे हुए हो। तो सहाबा ने अर्ज की हुजूर हम अल्लाह की कसम उठा के कहते हैं हम इसीलिए बैठे हैं। तो हुजूर ने कसम मांगी उनसे और उन्होंने सब ने बाकायदा कसम दी, हम अल्लाह की कसम उठाते हैं, हम इसीलिए बैठे हैं कि आपकी सूरत में अल्लाह ने जो हमारे ऊपर इनाम किया है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। तो जब सहाबा से बाकायदा हुजूर ने कसम ले ली और उन्होंने कसम दे दी तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया सहाबा मैं तुमसे जो कसम ली है वो किसी तोहमत की बुनियाद पर नहीं ली, कोई शक नहीं था तुम्हारे कौल की सदाकत पर कि मैंने कसम से तस्दीक चाहिए हो, बल्कि माजरा कुछ और था। और वो क्या था
کہ میں حجرے میں تھا، اتانی جبریل علیہ السلام، میرے پاس حضرت جبریل امین آئے، تم باہر بیٹھ کے مجلس کر رہے تھے اور میں حجرے میں بیٹھا ہوا تھا، اتانی جبریل علیہ السلام، اور میرے پاس جبریل امین آئے، فاخبرنی ان اللہ یباہی بکم الملائکہ، مجھے جبریل نے آ کے خبر دی، اے صحابہ تمہارے اس عمل پر اللہ فرشتوں میں فخر کر رہا ہے، تمہارے اس عمل پر، فاخبرنی ان اللہ یباہی بکم الملائکہ، تمہارے اس عمل پر اللہ فرشتوں میں ناز کر رہا ہے، فرشتوں میں فخر کر رہا ہے کہ میں نے ان کو ایک نعمت دی تھی، کتنے قدردان ہیں کہ اب بھی بیٹھ کے اس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو مجھے بتائیے، آج اگر میں اور آپ بیٹھ جائیں اور جمع ہو جائیں، چلو بیٹھنے کی جگہ پر چراغاں بھی کر لیں، نیچے اچھی چٹائیاں بھی بچھا لیں، اب اتنی آوازیں نہیں ہیں کہ زور سے بول کر آخری شخص تک آواز پہنچائی جائے، چلو سہولت کے لیے لاؤڈ سپیکر بھی لگا لیں، کوئی دور و نزدیک سے لوگ آئے ہیں ان کے لیے کوئی کھانے کا شیرینی کا انتظام بھی کر لیں۔ تو دوستو ابھی آپ نے دیکھا سنی علماء کا نظریہ جشن عید میلاد النبی کے بارے میں، وہ لوگ کیا کہتے ہیں۔ تو جس طرح سے ثاقب مصطفی نے ایک واقعہ بتایا کہ سارے صحابہ اکٹھے بیٹھے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور حضور نے پوچھا ان سے آپ کس طرح سے سارا مجمع لگا رہے ہو اور کیا ذکر کر رہے ہو، تو جس طرح سے صحابہ نے کہا کہ ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، تو اس چیز کا اللہ رب العزت نے ہمارے درمیان آپ کو بھیجا، اور اس طرح سے انہوں نے ذکر بتایا حضور کی پیدائش کی خوشی ہمیں کیوں منانی چاہیے، اور جس طرح سے ثاقب المصطفی نے یہ بیان بتا کر ثابت کر دیا کہ حضور کی خوشی کیوں نہیں منانی چاہیے، جب صحابہ منا رہے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں تو ہم لوگوں کو بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور اس کے بعد پیر اجمل رضا صاحب نے بھی یہی بیان دیا کہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں ہم لوگ، لائٹیں لگاتے ہیں اور جھنڈے لہراتے ہیں، کیونکہ یہ وقت وہ تھا جس طرح سے جب حضور نہیں آئے تھے تو کوئی کسی کو خدا کو نہیں مانتا تھا، بہت سارے لوگ خدا کے بارے میں نہیں جانتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو حضور نے بتایا خدا کیا ہے، اور انہوں نے بتایا میں اللہ کا رسول ہوں۔ تو اس کے بعد پھر امین القادری نے بھی یہی نظریہ پیش کیا۔ تو دوستو آج کی میری ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور سارے لوگ اپنے گھروں میں جھنڈے لہرائیں اور حضور کی ولادت کی خوشی منائیں، جھوم جھوم کر ہر ایک شخص سے کہیں اپنے گھر جھنڈے لہرا دو، جس طرح سے حضور نے ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کیا، کیا ہم اتنا سارا حضور کی راہ میں خرچ بھی نہیں کر سکتے۔ بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے آپ اس میں خرچ کرتے ہو کسی غریب کو دے دو، وہ بات ٹھیک ہے، پر ہر چیز ہر نظریے سے نہیں دیکھی جاتی، تو یہ نظریہ اس طرح سے نہ دیکھیں، اور جتنا خرچ ہو سکے حضور کی ولادت کی خوشی میں اتنا خرچ کرا جائے۔ تو چلتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔